मशवरा करना क्यों ज़रूरी है। आज दुनिया के अंदर बेशुमार ऐसे लोग हैं जो किसी के साथ मशवरा करना पसंद नहीं करते। अपनी मर्ज़ी से, अपनी मनमानी से वो काम करते हैं और फिर क्या होता है कि वो नुकसान जो है वो उठाते हैं। कुछ लोग होते हैं जो किसी से मशवरा मांगते हैं तो गलत मशवरे देने वाले भी बड़े मौजूद होते हैं, क्योंकि कोई नहीं चाहेगा कि आपको अच्छा मशवरा दिया जाए ताकि आप कामयाब हों, आप अपनी मंजिल पर पहुँचें, आप तरक्की करें। गलत मशवरे देने वाले आपके इर्द गिर्द बड़े नज़र आएंगे, लेकिन अच्छे मशवरे देने वाले आपको कम जो है वो मिलेंगे। लेकिन आपने ये देखना है कि कौन सा ऐसा मेरा हमदर्द है जिस पर मैं एतमाद करके अच्छा मशवरा ले सकता हूँ। आपको एक बड़ा एतमाद होता है कि मैं इस शख्स से बात करूँगा और मुझे अच्छा मशवरा देगा, अच्छा गाइड करेगा, अच्छा रहनुमाई करेगा और मेरी बेहतरी के लिए, मेरी तरक्की के लिए ये वो बात करेगा। तो कोई ना कोई ऐसा एक हमदर्द होता है जो आपकी रहनुमाई करता है और आपको अच्छे मशवरा जात से यह वो नवाजता है। कुछ ऐसे भी होते हैं खानदानों के अंदर या हमारे रिलेटिव जिनके अंदर जो है वो जेलसी की स्पिरिट पाई जाती है। अगर आप जो है उनसे मशवरा लेने की कोशिश करें तो आपको वो गलत मशवरे देना शुरू कर देंगे। गलत मशवरे क्यों देंगे? तो क्योंकि आप जो काम करने लगे हैं वो काम पाया तकमील तक ना पहुंचे, वो काम बेहतर ना हो, आप तरक्की ना करें, आप आगे ना बढ़ें, आपकी जिंदगी में खुशहाली ना आए, तो इसलिए वो आपको गलत जो है वो गाइड करने की जो है वो कोशिश करेंगे। लेकिन जब भी आपने कोई भी काम करना है जिंदगी के अंदर, आप चाहे दुनियावी काम करने लगे हैं या रूहानी काम करने लगे हैं या कोई भी अपने फ्यूचर के मतलब, तो आपके पास कोई ना कोई ऐसा हमदर्द जरूर होना चाहिए जो खुदा का खौफ रखता हो, जिसके अंदर खुदा का डर हो, जो आप समझते कि ईमानदार है, रास्तबाज है और जिसके वसीला से आप एक अच्छा मशवरा जो है उससे ले सकते हैं ताकि आपकी बेहतरी और आपकी तरक्की के लिए। लेकिन अगर बात का हम सोचते हैं हमें किसी से मशवरा लेने की ज़रूरत ही नहीं है, जो है हम सब कुछ खुद ही कर लेंगे, तो फिर बाइबल मुकद्दस जो है इसके बरक्स बताती है कि वो लोग जो हैं वो नुकसान जो है वो उठाते हैं। तो मशवरा करना जो है यह है तबादला ख्याल करना, एक दूसरे की राय लेना, सलाह देना किसी को। तो अच्छी सलाह देने वाले भी मौजूद हैं और बुरी सलाह देने वाले भी मौजूद हैं वो आपके ही लोग, आपके ही लोग हैं, आपके इर्द गिर्द हैं। लेकिन जज आपने करना है कि मैं किससे अच्छा मशवरा, अच्छी सलाह जो है वो दे सकता हूँ ताकि वो मेरे लिए बेहतर और तरक्की का जो है वो सबब जो है वो बने। आइए बाइबल मुकद्दस में से हम देखते हैं अमसाल की किताब, 11वां बाब और उसकी जो है 14वीं आयत को जो है हम पढ़ेंगे। यहाँ पर कलाम मुकद्दस में क्या लिखा है? यहाँ पर लिखा है, नेक सलाह के बगैर लोग तबाह होते हैं, लेकिन सलाहकारों की कसरत में सलामती है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सब पर खुदावंद की बरकत हो। खुदा का शुक्र अदा करते हैं। यहाँ पर खुदा के कलाम मुकद्दस में लिखा है, नेक सलाह के बगैर लोग क्या होते हैं? तबाह होते हैं। तबाह कौन होते हैं? जो अपनी मनमानी, अपनी मर्जी, अपनी कोशिश से हर काम वो करने की कोशिश करते जिसमें कोई सलाह नहीं ली जाती या मशवरा नहीं लिया जाता। एक दौर होता था कि जब इंसान कोई भी काम करता था वो अपने बड़ों से, बुजुर्गों से मशवरा जरूर लेते थे कि अब ये काम जो है वो करने लगे हैं, हमें कोई अच्छा सा मशवरा जो है वो दीजिए। तो पहले ज़माने में अक्सर हम देखते हैं कि जो बड़े बुजुर्ग, बड़े दलाल लोग होते थे वो अच्छे मशवरा देते थे और अच्छे मशवरा जात से नवाजते थे। अब यहाँ पर लिखा है कलाम मुकद्दस में कि नेक सलाह के बगैर लोग तबाह होते हैं, लेकिन सलाहकारों की कसरत में क्या है? सलामती है, सलामती है।
صلاح کاروں کی، جو صلاح جس سے آپ لیتے ہیں، جو آپ کی رہنمائی کے لیے صلاح دیتا ہے، جو آپ کی بہتری کے لیے، تو اس میں سلامتی ہوگی، آپ کی کامیابی ہوگی، آپ کی خوشحالی ہوگی۔ آپ کسی سے کوئی بھی مشورہ جب آپ لیتے ہیں، آپ سمجھ لیجئے کہ آپ بچوں کے رشتے کرنے لگے ہیں، اچھے رشتے ڈھونڈ رہے ہیں، آپ کسی جگہ پر رشتہ طے کرتے ہیں، آپ کسی اپنے بڑے سے، کسی ہمدرد سے، کسی ایماندار سے، کسی راست باز سے مشورہ لیتے ہیں کہ کیا ہمیں وہاں پر رشتہ جوڑنا چاہیے یا نہیں جوڑنا چاہیے۔ اب جو تو آپ کے ہمدرد ہوں گے وہ آپ کو اچھا مشورہ دیں گے، لیکن آپ کسی اچھی جگہ پر رشتہ جوڑ رہے ہیں تو آپ کو جو ہے ٹانگیں کھینچنے والے بھی ہوں گے کہ یہ اچھے خاندان میں یا اچھی جگہ پر رشتہ کار ہے، وہ آپ کو غلط مشورہ دے دیں گے تاکہ آپ جو ہے آگے نہ بڑھیں۔ تو بھی یہاں پر ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمیں ایسا ہمدرد، ایسا ایماندار، ایسا راست باز جو خدا کی آواز بن کر جو ہے آپ کی رہنمائی کر سکے۔ تو کلام مقدس میں یہاں پر لکھا ہے کہ نیک صلاح کے بغیر لوگ جو ہے وہ تباہ ہوتے ہیں، لیکن صلاح کاروں کی کثرت میں سلامتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر کے اندر سلامتی رہے، سلامتی جو ہے یسوع مسیح امن کا شہزادہ ہے، سلامتی کا شہزادہ ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ سلامتی ہماری زندگی میں رہے۔ آپ کوئی جاب کرنے لگے ہیں، آپ کوئی بزنس کرنے لگے ہیں، آپ کو ایسا سٹیپ اٹھانے لگے ہیں، تو پھر جو ہے مشورہ جو ہے یہ بڑا ضروری ہے۔ یہ مشورہ جو ہے ہمیں منزل تک پہنچا دیتا ہے، یہ مشورہ جو ہے ہماری زندگی میں آسانیاں پیدا کر دیتا ہے۔ اچھا مشورہ جو ہے ہمیں کامیابی کی طرف جو ہے وہ لے کر جاتا ہے، اچھا مشورہ جو ہے ہماری زندگی میں سلامتی لاتا ہے۔ اس لیے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ صلاح کاروں کی کثرت میں سلامتی ہے۔ تو آج آپ کو جب اچھا مشورہ دینے والا ہے، آپ زندگی میں کبھی ناکام ہوتے ہیں، میری لائف میں بھی ایسے کئی دفعہ ہے، تو ہم اکثر کہتے ہیں انہوں نے بڑا غلط مشورہ دیا تھا، ہمیں غلط گائیڈ کیا تھا، ہماری رہنمائی نہیں کی، اس لیے ہم ناکام ہو گئے۔ آپ کی لائف میں بھی بعض کا ایسے واقعات آتے ہیں جب آپ ناکام ہو جاتے ہیں، جب آپ شکست کھا جاتے ہیں، جب آپ کا لاس ہو جاتا ہے، جب آپ جو ہیں کسی مشکل میں آ جاتے ہیں، تو آپ کہتے ہیں کہ ان کی وجہ سے ہوا ہے، انہوں نے ہمیں اچھا مشورہ نہیں دیا، انہوں نے ہمیں غلط گائیڈ کیا، ہماری غلط رہنمائی کی، جس کی وجہ سے ہمیں یہ لاس ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں یہ پریشانی جو ہے وہ اٹھانی پڑی ہے۔ تو مشورہ جو ہے کلام مقدس میں لکھا ہے اس میں سلامتی ہے۔ مشورہ اب یہ ہے ہم نے کس سے کرنا ہے، یہ خدا نے ہمیں خود مختار بنایا ہے۔ ہر شخص جو ہے آپ کو اچھا مشورہ نہیں دے سکتا، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار ہیں، چاہے وہ آپ کے خاندان کے لوگ ہیں۔ اچھا مشورہ دینے والے آپ کو بالکل جو ہے وہ کم لوگ جو ہے وہ نظر آئیں گے، جو آپ کے خیر خواہ ہوں گے، جو آپ کے ویل وشر ہوں گے، جو آپ کو خوش ہوتا ہوا دیکھ کر خوش ہوں گے، جو آپ کو ترقی پر جاتا ہوا دیکھ کر خوش ہوں گے۔ تو آپ کے ویل وشر جو ہے اس دنیا کے اندر بہت ہی کم ہوں گے، بہت ہی کم۔ اور پھر ہم نے کلام مقدس میں دیکھنا ہے کہ مشورہ کرنا جو ہے یہ کیوں ضروری ہے، یہ ہمارے لیے کوسچن مارک ہے، یہ سوالیہ نشان ہے ہمارے جو اس سوال کے آگے لگتا ہے کہ یہ بڑا جو ہے وہ ضروری ہے۔ چاہے خدا کے ساتھ، خدا سے مشورہ کر سکتے ہیں، ایمانداروں کے ساتھ، راست بازوں کی مجلس میں، ایسے ایماندار، ایسے راست باز آپ خدا کی حضوری میں آتے ہیں۔